क्या आप जानते हैं कि 2016 से लेकर अब तक वर्ल्ड मीटर साइट पर चलने वाली उल्टी गिनती मुसलसल बता रही है कि दुनिया भर में मौजूद तेल के ज़खायर इंतहाई तेज़ी से कम होते चले जा रहे हैं। इस उल्टी गिनती मीटर के मुताबिक इस वक्त पूरी दुनिया में तेल के ज़खायर सिर्फ 1.36 ट्रिलियन बैरल बाकी रह गए हैं। इस्लामी मुल्क सऊदी अरब के जो दुनिया का 16% तेल प्रोड्यूस करता है, इसके तेल के ज़खायर आज सिर्फ 266 बिलियन बैरल्स बाकी हैं। माहिरीन का कहना है कि सऊदी अरब के पास मौजूद तेल के ये ज़खायर लगाए गए अंदाजों से कम तो हो सकते हैं, मगर ज्यादा हरगिज नहीं। और अगर माहिरीन की इस बात को मान लिया जाए तो इस बात का रिजल्ट ये निकलता है कि सऊदी अरब के पास इस्तेमाल और बेचने के लिए आइंदा 35 से 40 साल के दौरान तक का ही तेल बाकी बचा है। न सिर्फ ये, बल्कि बहुत से माहिरीन तो यहाँ तक भी कह चुके हैं कि सऊदी अरब के पास आइंदा 20 साल बाद तेल का बस उतना सा ही जखीरा बाकी रह जाएगा कि जो उसकी इकोनॉमी को बेहतर करने में किसी भी किस्म की मदद नहीं कर पाएगा। शायद आप ये बात नहीं जानते होंगे कि सऊदी अरब की मईशत यानी जीडीपी का 40% हिस्सा उनके जमीन से निकलने वाले तेल की ही बदौलत कायम है। इस 40% हिस्से के बारे में बहुत से सऊदी माहिरीन ये बात कह चुके हैं कि जमीन से निकलने वाले तेल या क्रूड ऑयल से जो इनकम हासिल होती है, अगर उसके असल अदादोशुमार इकट्ठे किए जाएं तो सऊदीया की मईशत में तेल का इन्हिसार 40 के बजाय 75% से भी ज्यादा है। अब तेल से चलने वाले एक अमीर मुल्क को जब ये अंदाजा हुआ तो उस वक्त सऊदी अरब पर एक ऐसा नौजवान हुक्मरानी कर रहा था कि जो सऊदी अरब के बारे में 2016 से ही 2030 का प्लान अपने दिमाग में लेकर चलना चाहता था। जी हाँ, आप बिल्कुल दुरुस्त समझे। उस नौजवान का नाम MBS यानी मोहम्मद बिन सलमान है। 2015 के पेरिस एग्रीमेंट के मुताबिक दुनिया के सारे मुल्क अपनी सारी इंडस्ट्री फॉसिल फ्यूल पर शिफ्ट कर रहे हैं। मोहम्मद बिन सलमान जानता है कि उसे साल 2040 आने से पहले खुद को और अपने मुल्क को मुकम्मल तौर पर बदलना है। विजन 2030 के इस लॉन्ग टाइम प्रोजेक्ट में वैसे तो कई बड़े बड़े मंसूबे और तब्दीलियां शामिल हैं, मगर इन मंसूबों में से कुछ मंसूबे ऐसे भी हैं कि जो सऊदी अरब और मोहम्मद बिन सलमान की बका के लिए बहुत जरूरी हैं। सऊदी अरब के 38 साल क्राउन प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान चाहते हैं कि सऊदी अरब दुनिया की 19वीं बड़ी इकोनॉमी की रैंकिंग से टॉप 10 में जगह बनाए। इस काम के लिए मोहम्मद बिन सलमान ने सबसे पहले दुनिया भर के ऐसे लोगों को अपने मुल्क में खुली छूट दी कि जो किसी भी नए आइडिया को सामने रखकर सऊदी अरब में कुछ नया और जदीद करना चाहते हों। इस वक्त सऊदी अरब की मईशत में प्राइवेट बिजनेस की शरह 40% है, जिसको मोहम्मद बिन सलमान 2030 तक 65% पर लाना चाहते हैं। मोहम्मद बिन सलमान ये भी अच्छी तरह जानते हैं कि फिलहाल इस वक्त तक पूरी दुनिया में सऊदी अरब का इमेज एक सख्त गिर मजहबी रियासत जैसा है, जबकि इसी जैसी दीगर मुसलमान अरब रियासतें मसलन कतर, UAE और बहरीन पूरी दुनिया के लिए सॉफ्ट पैलेस समझे जाते हैं। लिहाजा सऊदीया की इस खास पहचान की वजह से भी इस मुल्क में इन्वेस्टमेंट लाना काफी मुश्किल काम है। मोहम्मद बिन सलमान सऊदी अरब में फुटबॉल लीग्स बना रहे हैं, प्लेयर खरीद रहे हैं, म्यूजिक शोज, सिनेमा, कसीनो और यहाँ तक कि खवातीन के मुकाबले हुस्न भी अपने मुल्क को खसूसी तौर पर हिस्सा दिलवा रहे हैं। दूसरी जानिब जब से सऊदी अरब से तेल निकला है तब से ही सऊदी अरब की 97% अवाम अपने घरों में बगैर कोई काम किए लेट कर और फुल मजे में जिंदगी गुजार रहे हैं। इनकी अयाश और दौलतमंदाना तबीयत से पूरी दुनिया अच्छी तरह वाकिफ है, जबकि बाकी बच जाने वाले ऐसे सऊदी शहरी के जिन्हें लगता है कि सरकार की तरफ से मिलने वाला माहाना खर्च उनके लिए नाकाफी है, तो वो तमाम लोग अपने अपने शहरों में सरकारी मुलाजमतें कर रहे हैं। ये मुलाजमतें ऐसी हैं कि जहां इनका काम ना होने के बराबर होता है, क्योंकि सऊदी सरकार की जानिब से उनकी मदद के लिए भी फिर आगे बहुत से गैर मुल्की मुलाजिम हायर किए जाते हैं। मोहम्मद बिन सलमान अब इन तमाम लोगों की हड हरामी खत्म करके इनको काम पे लगाने का सोच रहे हैं, और इस चीज के लिए उन्होंने सऊदी अरब के तमाम शहरों में जदीद स्कूल, कॉलेजेस और यूनिवर्सिटीज खोलना भी शुरू कर दी हैं। आपके लिए सऊदी अरब का ये कानून भी काफी दिलचस्पी का बाइस बनेगा कि सऊदी कानून के मुताबिक एक सऊदी शहरी को हर सूरत गैर मुल्की मुलाजिम से ज्यादा या डबल तनख्वाह दी जाएगी, और जो सऊदी किसी भी जगह सरकारी मुलाजमत कर रहा है तो उसे वहां से दुनिया की कोई ताकत टर्मिनेट भी नहीं कर सकती है। मोहम्मद बिन सलमान अपने मुल्क में राइज इन कवानीन को भी खत्म कर रहे हैं, और साथ ही वो 170 किलोमीटर लंबे और 200 मीटर चौड़ाई वाले एक ऐसे शहर की तामीर कर रहे हैं कि जिसको दुनिया दी लाइन के नाम से जानती है। यह पूरी दुनिया में अपनी नौयत का वाहिद ऐसा शहर होगा कि जो अपनी दोनों तरफ के मंजर को आईने की तरह रिफ्लेक्ट करेगा। इस शहर में दुनिया की तेज तरीन ट्रैफिक, फ्लाइंग कार्स और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से चलने वाले रोबोट मौजूद होंगे। इस शहर का नक्शा इस तरीके से बनाया जा रहा है कि आने वाले वक्त में न सिर्फ इस शहर को मजीद फैलाया जा सके, बल्कि इसे पूरी दुनिया की टेक्नोलॉजी कंपनीज के लिए ग्लोबल हब भी बनाया जा सके। सऊदी अरब का न्योम नामी ये शहर मुकम्मल होने के बाद दुनिया का महंगा तरीन शहर तो होगा ही, लेकिन साथ ही ये दुनिया का वाहिद ऐसा शहर भी कहलाएगा कि जिसमें मुस्तकबिल की तमाम मुमकिन टेक्नोलॉजीज को भी अप्लाई किया जा सकेगा। नाज़रीन गिरामी, मोहम्मद बिन सलमान अपने मुल्क में जो तब्दीलियां लेकर आ रहे हैं
بہت سے لوگ انہیں غلط اور بہت سے لوگ انہیں درست کہتے ہیں۔ کئی لوگوں کا ماننا ہے کہ ایک اسلامی ملک کو ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ جیسا محمد بن سلمان بنا رہے ہیں، اور کئی لوگوں کا ماننا ہے کہ محمد بن سلمان جو کچھ بھی کر رہے ہیں وہ وقت اور مستقبل کے ممکنہ تقاضوں کو سامنے رکھ کر رہے ہیں۔ آپ کے نزدیک محمد بن سلمان آنے والے وقت میں امت مسلمہ کے ہیرو کہلائیں گے یا ولن؟ کمنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ میں ہوں شکیل حیدر اور آپ دیکھ رہے ہیں آپ کا پسندیدہ چینل بھکر نیٹورک ویڈیوز۔ ناظرین گرامی، دراصل سعودی عرب ایک ایسا شہر تعمیر کر رہا ہے کہ جو دکھنے میں کسی بھی سائنس فکشن فلم کا حصہ لگتا ہے۔ ایک اندازے کے مطابق اس شہر کی تعمیر کا تخمینہ $1 ٹریلین تک لگایا گیا تھا، مگر اب یہ رقم زیادہ ہوتی نظر آ رہی ہے۔ سعودی حکام کا دعویٰ ہے کہ 2045 تک یہ شہر مکمل طور پر تیار کر لیا جائے گا۔ معاشی طور پر سعودی عرب مشرق وسطیٰ کی سب سے بڑی اور دنیا کی 18ویں بڑی معیشت ہے، لہٰذا صحرا اور تیل کے بغیر سعودی عرب کا ذکر نامکمل ہے۔ اس ملک کا زیادہ تر حصہ ریگستان پر مشتمل ہے، جہاں کا درجہ حرارت 45 ڈگری یا اس سے بھی زیادہ ہوتا ہے۔ اس طرح کے ماحول کے باوجود سعودی عرب جغرافیائی لحاظ سے ایک ڈائیورس ملک ہے، جہاں پہاڑیاں اور آتش فشاں بھی موجود ہیں، جبکہ حیران کن طور پر سعودی عرب میں 2000 سے زیادہ غیر فعال آتش فشاں کے علاوہ کچھ فعال آتش فشاں بھی پائے جاتے ہیں۔ سعودی عرب کی معیشت کا زیادہ تر انحصار پیٹرولیم مصنوعات پر ہے، اور یہ پیٹرولیم مصنوعات کا دنیا کا سب سے بڑا برآمد کنندہ بھی ہے۔ مشرق وسطیٰ کے دیگر ممالک بھی تیل پر انحصار کم کرتے ہوئے سیاحت کو فروغ دے رہے ہیں، اس لیے سعودی عرب بھی اپنی معیشت کا تیل پر انحصار کم کرتے ہوئے سیاحت کے لیے بڑے پیمانے پر کام کر رہا ہے۔ سعودی عرب کے ویژن 2030 کا اصل مقصد بھی تیل پر انحصار کم کرتے ہوئے ملکی معیشت کو دیگر مواقع فراہم کرنا ہے، جن میں سیاحت کے شعبے کو سب سے اہم مانا جاتا رہا ہے۔ نیوم اسمارٹ سٹی ایک شہر نہیں بلکہ ایک مکمل ریجن ہے۔ مستقبل میں اس ریجن کے اندر کئی نئے شہر بھی تعمیر کیے جائیں گے۔ سعودی حکومت نے اس ریجن کے لیے 26,500 مربع کلومیٹر کا رقبہ مختص کیا ہوا ہے۔ نیوم شہر کا نام بھی بہت کافی دلچسپی کا سبب ہے۔ دراصل یہ دو الفاظ کا مجموعہ ہے۔ نیوم کا نیو قدیم یونانی زبان سے لیا گیا ہے، جس کے معنی نیا کے ہیں، جبکہ نیوم کا ایم عربی لفظ مستقبل کا مخفف ہے، جس کے معنی مستقبل کے ہیں، یعنی نیوم کا مطلب ہے مستقبل کا شہر۔ اس منصوبے پر کام کرنے والے ماہرین کے مطابق نیوم شہر میں 10 الگ الگ منصوبے بنائے جائیں گے، جن میں سے 4 کی مکمل تفصیلات جاری کی جا چکی ہیں۔ ان میں سے ایک آکسیجن ریجن ہوگا کہ جسے مستقبل کا انڈسٹریل سینٹر بنایا جائے گا۔ دوسرے ریجن کو ٹروجینا کا نام دیا گیا ہے، جسے انتہائی سرد علاقے کی طرز پر ڈیزائن کیا جائے گا۔ اس ریجن کا افتتاح 2026 میں متوقع ہے۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ یہ ریجن اپنی تعمیر سے پہلے ہی ایشین ونٹر گیمز اور 2029 کی میزبانی کے حقوق حاصل کر چکا ہے۔ یہ ریجن پہاڑی علاقوں پر مشتمل ہوگا، جبکہ یہاں برف باری کے لیے مصنوعی برف کا استعمال کیا جائے گا۔ نیوم میں بننے والا تیسرا ریجن سندھالا ہوگا، جہاں مختلف اقسام کے ریزورٹ تعمیر کیے جائیں گے۔ یہ علاقے تقریباً 2000 افراد کی میزبانی کر سکیں گے۔ نیوم سٹی کا چوتھا اور سب سے بڑا ریجن دی لائن ہوگا۔ اس منصوبے کا اعلان 10 جنوری 2021 میں کیا گیا تھا۔ دی لائن کے ڈیزائنرز کے مطابق اس شہر میں 90 لاکھ افراد کے رہنے کی گنجائش ہوگی۔ اس شہر کو ملٹیپل لائرز میں تعمیر کیا جائے گا تاکہ یہاں رہنے والے افراد 3 ڈائمینشنز میں حرکت کر سکیں۔ ماہرین کی جانب سے اس کو زیرو گریوٹی اربانسم کا نام دیا گیا ہے۔ اس پورے ریجن میں 100% قابل تجدید توانائی استعمال کی جائے گی۔ دی لائن میں ذرائع آمد و رفت کے لیے کسی بھی قسم کی سڑکیں موجود نہیں ہوں گی، لہٰذا اس پروجیکٹ میں سڑکوں پر چلنے والی گاڑیوں کا بھی استعمال نہیں کیا جائے گا۔ ٹرانسپورٹ کے لیے صرف ایک ہائی سپیڈ لوپ کا استعمال کیا جائے گا تاکہ شہر کے ایک حصے سے دوسرے حصے تک جلد رسائی حاصل کی جا سکے۔ دی لائن کو اس طرز پر ڈیزائن کیا گیا ہے کہ یہاں رہنے والے افراد کی ضرورت کی ہر چیز صرف 5 منٹ کے پیدل فاصلے پر موجود ہوگی۔ اس کے علاوہ نیوم سٹی میں ایئرپورٹ بھی تعمیر کیا جائے گا، اور جغرافیہ کے اعتبار سے اس ہوائی اڈے کو اس طرح تعمیر کیا جائے گا کہ دنیا کی 40% آبادی صرف 6 گھنٹے میں نیوم تک پہنچ سکے گی۔ ماہرین کا دعویٰ ہے کہ نیوم اسمارٹ سٹی میں تعمیر ہونے والے تمام ریجنز میں مصنوعی ذہانت کا بھرپور استعمال کیا جائے گا، اور یہاں رہنے والے لوگوں کی ہر سہولت کو ممکن بنانے کے لیے دنیا بھر کی جدید ٹیکنالوجی کو اس شہر کا حصہ بنایا جائے گا۔ دوستو، اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو ہمیں سپورٹ کرنے کے لیے اس ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کر دیجیے گا۔